बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बहुत बड़ा मेरे बान नाहित रहने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है कि आप जहाँ रहें खुश आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और आज जुमा का बाबरकत दिन है। मेरी तरफ से मेरी तमाम देखने वालों को जुमा की बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हर किसी की ख्वाहिश ख्वाहिशात को पूरा फरमाए, आमीन। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बात आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि मुझे इंस्टा पे अगर किसी ने मैसेज किए हैं तो मैं आप लोगों से ये कहती चलूँ कि आजकल मेरे चाचू और भाई आए हुए हैं। इस वजह से कुछ मसरूफियत ज़्यादा है, बिज़ी हूँ मैं, तो मैं प्रॉपर जो है ना वो उनके मैसेज का जवाब नहीं दे सकती हूँ। वीडियो बनाने का भी मुश्किल से ही टाइम मिलता है, तो इंशाल्लाह मैं जल्दी आप लोगों के जिसने मुझे मैसेज किए मैं सब के रिप्लाई लाजमी दूँगी। और वीडियो के टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट होती है कि जो मेरे चैनल पे फर्स्ट बार आए और अभी तक आप लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो चैनल को भी सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो को लाइक शेयर करें, बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मेरे बहन भाइयों को बर वक्त मिल सके। तो आज की जो वीडियो का टॉपिक है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स मैसेज भी आ रहे थे, कमेंट्स भी मिल रहे थे, तो मुझे कहा गया था कि आप बताएं कि सोनिया और शबाना के बीच क्या बात है। ना ही कभी शबाना के व्लॉग में सोनिया आई है, ना ही सोनिया के व्लॉग में शबाना और सलीम भाई आए, तो आप इस बारे में बताएं। तो मैं तो आप लोगों से इतने कहना चाहती हूँ कि हमें जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है हम उसके मुताबिक बात करते हैं। हम लोग देखते हैं कि जिसने हमें इन्फॉर्मेशन दी है वो उस बंदे की बातों में कितनी सच्चाई होती है, तभी हम आप लोगों के सामने वो बात रखते हैं। मैंने कभी झूठी बात नहीं की है, अपने तौर पे बात नहीं की है। जो बात मुझे पता चलती है मैं अपने बहन भाइयों के सामने वही बात करती हूँ। लेकिन जैसा कि आप लोगों ने भी उसकी वीडियो में देखा है, हमने भी देखा है कि पहले सोनिया मोबाइल उठा के उनके घर में वीडियो बनाते हुए चली जाती थी, और जो भी खाना पकाती थी ये लोग बिन बुलाए मेहमानों की तरह ये दोनों मियाँ बीवी चल के चले जाते थे उधर और खा पी के आ जाते थे। लेकिन आप लोगों ने भी नोट किया होगा, काफ़ी लोगों ने उनकी वीडियोस में कमेंट्स भी किए होते हैं कि सोनिया आप जो डिश बनाती हैं वो कभी शबाना को नहीं देते हैं, और शबाना जो भी कुछ पकाती है आप लोग खाने के लिए पहुंच जाते हैं। तो एक बार इन लोगों ने आशिम भाई और इन लोगों ने कोई पार्टी वगैरह की थी, तो आप लोगों ने देखा सिकंदर भाई थे और इमरान भाई भी थे जो फ़ैरोज़ा के हस्बैंड हैं। इसके अलावा थे वो दोनों भाई आशिम लोग, वसीम भाई, सब कुछ थे, लेकिन सलीम भाई को इन्होंने कोई नहीं इनवाइट किया था। तो इस बात को लेकर यही पता चलता है कि इन दोनों के दरमियान लड़ाई हुई है। देखें इनकी सास है सोनिया की और शबाना की, वो दोनों बहुओं के बेटों के होते हुए वो औरत अपने अलग से खाना वगैरह पकाती है, और वो दोनों मियाँ बीवी अलग होते हैं। ये दोनों शबाना और सलीम भाई और इसके बाद सोनिया और वसीम ये दोनों अलग होते हैं। कभी आप लोगों ने सोनिया की वीडियोस में देखा है कि इसने कोई भी चीज़ अगर पकाई है उसने ये बोला है कि ये मैं अपनी सास को देने जा रही हूँ, या वसीम भाई ने ये बोला है कि मैं अपनी अम्मी और अब्बू को देने जा रहा हूँ। तो ये सोनिया इंतहाई ज़ुबान दराज औरत है। शबाना तो चेहरे से नहीं लगती है, इंसान दूसरे का चेहरा पढ़ के ही ये समझ सकता है कि अगला बंदा कैसा है, ज़ुबान दराज है या कैसा है। लेकिन वो औरत सोनिया से हज़ार दर्जे बेहतर है शबाना, लेकिन सोनिया तो इंतहाई बदतमीज़ इंतहाई ज़ुबान दराज औरत है। और मुझे नहीं लगता कि शबाना ने इससे कुछ ऐसी बात की हो, लेकिन शबाना ने अपनी माँ के घर भी इन लोगों की वजह से जाना छोड़ दिया था। इसके बाद जब वसीम भाई की शादी हुई है तो शादी में इन्होंने अपनी बहन को राज़ी किया, सुलह हुई है। इसके बाद इसके हस्बैंड ने सलीम भाई ने अपनी वाइफ को इजाज़त दी है कि तुम अपनी अम्मी और अब्बू के साथ मिलने के लिए उनके घर में चली जाया करो। तो साबरा तो मेरा ख्याल है कि माँ के घर हो सकता है खुद आई या नहीं, लेकिन वैसे तो उसके घर में कोई भी नहीं गया। ना ही उसकी जो लोगों के सामने उसकी बेटी है, वह है तो उसकी नहीं है, ना ही उसके लिए कोई चीज़, कोई गिफ्ट वगैरह या कोई कपड़े। हम आम तौर पर ननिहाल वालों का काम होता है कि जो बच्चा होता है ना, चाहे 10 बच्चे भी हों, लेकिन ननिहाल वालों का हक बनता होता है कि जब बेटी का चीला पूरा हो जाता है तो वो पहले तो देने जाते हैं कपड़े उनके घर। इसके बाद वो इसको इनवाइट करने जाते हैं कि हमारे घर आओ, और जब और चिल्ला पूरा करती है तो तकरीबन हफ्ता मैक्सिमम तो होता ही है। अगर अकेले घर की हो तो फिर भी 1 या 2 दिन वो रहती है। लेकिन इसको किसी ने झूठे मुँह भी नहीं पूछा, नहीं कि कोई ये गई है। इसने कल झूठ बोला है कि लोग ये पॉइंट उठाएंगे कि मैं अपनी अम्मी के घर नहीं गई, तो इसने सामने कह दिया कि अम्मी आई थी मुझे इन्वाइट करके गई हैं।
تو یہ بات ہے کہ ان لوگوں کی چالاکیاں وسیم اور سونیا کی بہت زیادہ ہیں۔ وہ دونوں میاں بیوی سلیم بھائی اور شبانہ شریف ہیں، وہ ان کی چالاکیوں کا اور ان کی جھوٹ کا وہ ساتھ نہیں دیتے۔ اس وجہ سے ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوئی ہے، اور یہ نہ ہی ان کے گھر جاتی ہے نہ ہی وہ ان کے گھر آتے ہیں۔ اس دن جب یہ ولاگ بنا رہی تھی، آپ نے شاید نوٹ کیا یا نہ کیا، لیکن میں نے نوٹ کیا تھا، جب اس کا بیٹا شبانہ کا عمر آ رہا تھا، آگے سے پیچھے شبانہ تھی، اور ان لوگوں نے اس کی طرف کیمرہ بھی نہیں کیا، کیونکہ ان دونوں کی آپس میں بات چیت نہیں ہے، آپس میں یہ بولتے نہیں ہیں، نہ ہی ایک دوسرے کے گھر میں آتے ہیں، اور نہ ہی سونیا اپنی ساس وغیرہ کے کچھ اس قابل سمجھتی ہے۔ لوگوں کے سامنے، ویڈیو کے سامنے تو کہتی ہیں کہ میری ساس میری ماں ہے، وہ کہتی ہے سونیا میری بیٹی ہے، لیکن در حقیقت جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ نہیں ادھر جاتی، نہ ہی ساس کو اس قابل سمجھتی ہے۔ حالانکہ جو سلیم بھائی ہیں وہ بڑے، اور وسیم بھائی جو ہے وہ چھوٹا ہے، تو عام طور پر جو چھوٹا بیٹا ہوتا ہے اسی کے ساتھ اپنے ماں باپ جو ہے نا وہ رہتے ہیں، لیکن ان لوگوں نے ان کو بالکل ساتھ نہیں رکھا ہوا۔ وہ بیچاری خود محنت کرتی ہے، اس کے جو وسیم بھائی کے ابو ہیں انہوں نے سارے مال مویشی رکھے ہوئے، سارے وہ اپنے گھر کا کام خود کرتے ہیں، دودھ تک وہ جانوروں کا جو بھینسوں وغیرہ کا نکالتے ہیں، لیکن بیٹے کس کام کے۔ اب میں بتاؤں آپ کو کہ سونیا کس وجہ سے گھمنڈ کرتی ہیں۔ سونیا کرتی ہیں اپنی کمائی کی وجہ سے گھمنڈ، کیونکہ وسیم کا چینل تو اس کی حرکتوں کی وجہ سے بند ہو گیا۔ 20,000 طاقت والا سبسکرائبر کی طاقت والا چینل کسی ایک دم ہوا نکل گئی اور وہ چینل بند ہو گیا۔ اس کے بعد سونیا کا، اب اس نے سونیا کو یہ بولا ہے کہ تمہاری وجہ سے میں نے ریئیکشن والوں سے پنگا لیا اور انہوں نے میری چینل میرا بند ہو گیا ہے، تو اب تمہاری رسپانسبلٹی ہے کہ وہ تم میرا خرچہ بھی اٹھاؤ، گھر کا خرچہ بھی اٹھاؤ۔ جب سونیا ٹک ٹاک پہ نہیں آ رہی تھی تو اس بندے نے سونیا کو مارا پیٹا تھا کہ ساری عورتیں لائیو آتی ہیں، تم بھی لائیو آیا کرو، تو سونیا بھی لائیو آئی۔ اس کے بعد جی سونیا کا ہاتھ وغیرہ کا جو بھی تھا باندھا بنا تھا سارا کچھ، لیکن در حقیقت بات یہی تھی کہ کچھ اس کے پیسے تھے وہ اس نے نہیں اس کو دیے تھے، اس کی وجہ سے اس کے ہسبینڈ نے اس کو مارا پیٹا تھا، اس کو گھر سے نکال دیا۔ پھر اس کے بعد شرائط ہوئی، شرائط میں اس نے گھر اس کے نام لکھا ہے۔ اب سونیا کا پارا بہت زیادہ ہائی ہو گیا ہے، وہ 7ویں آسمان سے بھی اوپر اس کا دماغ اڑ رہا ہے، اور فی الحال وہ کسی کو خاطر میں بھی نہیں لاتی ہے، اپنے ہسبینڈ کو بھی وہ گھاس نہیں ڈالتی، تو شبانہ کی صبح کی مولی ہے کہ وہ شبانہ کو اتنی رسپیکٹ دے، اتنا کچھ بولے۔ آج کل فیروزہ کو اس نے ہاتھ میں اٹھایا ہوا ہے، لیکن فیروزہ کا ویٹ اتنا زیادہ ہے کہ وہ سونیا کے ہاتھ میں نہیں سما سکتی، تو انشاءاللہ آپ لوگ دیکھنا کہ بہت جلد فیروزہ عورت بھی اس کے ہاتھوں سے گرنے والی ہے، اور فیروزہ کو بھی وہ اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں وہ ڈال دے گی۔ تو اس کے نزدیک تو اس کی نظر میں کوئی بھی نہیں ہے، ایون کہ اپنی بہن نجمہ کی بھی عزت نہیں ہے، وہ عورت ہوا میں اڑ رہی ہے، وہ ایک برانڈ ہے۔ آپ کے سامنے وہ ٹک ٹاک پہ جب لائیو آتی ہے تو اس کی نظر میں کوئی مرد نہیں ہوتا غیر، اس کی نظر میں وہ سارے اس کے لیے محرم ہوتے ہیں، جیسے وسیم بھائی ہیں ویسے اس کی نظر میں سارے مرد ہوتے ہیں، ہر کسی کو وہ یار کہتی ہے۔ یہ باتیں اس کی تو آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی، سنی ہوں گی، تو اسی وجہ سے ان دونوں کے درمیان لڑائی جھگڑا ہے، بھائی بھی ناراض ہیں، شبانہ بھی ناراض ہے، سونیا کے ساتھ فی الحال ان لوگوں کا کوئی بھی آنا جانا، کوئی بات چیت نہیں ہے، اور جو ماں باپ بیچارے ہیں ان دونوں کے، وسیم اور سلیم کے، وہ دونوں تو کسی کی گنتی میں بھی نہیں ہیں، انہوں نے اولاد پیدا کر دی، ان کو جوان کر دیا، ان کی شادیاں کر دی، یہ اپنے گھر کے ہو گئے، اب یہ جانے اور ان کا کام جانے۔ تو بس یہی باتیں تھیں آپ لوگوں سے ڈسکس کرنی تھی، اب چاہتی ہوں اجازت، اللہ حافظ۔